बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सॉरी, मौत का तलबगार हूँ। गले की खराबी की वजह से काफ़ी दिक्कत हो रही है बोलने में। अब मैं अपना दूसरा व्लॉग शुरू करता हूँ साइफर केस के हवाले से। जिस तरह मैंने अपने पहले व्लॉग में कहा है कि मैं अब भी अपने मौक़िफ़ पे, अपनी उस राय पे कायम हूँ इलेक्शनों के मतलब, मुलतवी होने के मतलब। तो साइफर केस में मैं अब भी इस पे कायम हूँ कि ये साइफर केस जो है इसका नतीजा कुछ नहीं निकलेगा। लेकिन जब मैंने पिछला व्लॉग किया था तो मैंने आपको कहा था कि एस्टेब्लिशमेंट की आशीर्वाद से, वो एक अदारा है, उसने अपनी पॉलिसी बनानी है, उनको पूरा हक है इस पे काम करने का, जब वो मुलव्वस हैं और तमाम लोगों ने उनका किरदार माना हुआ है। अब इमरान खान जितनी मर्जी उनके खिलाफ बात करे, लेकिन हकीकत तो ये अपनी जगह पे है कि उसी एस्टेब्लिशमेंट के कंधों पे वो चल के आया था जिसको वो बुरा कह रहे हैं। तो उनका किरदार तो एक अपनी जगह पे है। और अदारा जब काम करता है तो अदारा बहुत वसी पैमाने पे काम करता है। आप शख्सी जब काम कर रहे होते हैं, क्योंकि हमारी पार्टियों में जमहूरियत तो है नहीं है, वहां पे वन मैन शो होता है। जो पार्टी के सरबराह ने कह दिया, मियां नवाज शरीफ साहब ने जो कह दिया, चाहे अब डेमेंशिया की बीमारी की वजह से उनको चीजें याद नहीं रहती, लेकिन वो है कि कायदे मोहतरम ने जो कह दिया वो कायमी, वो बात जो है अपनी जगह पे हरफ आखिर है। इसी तरह इमरान खान ने जो कह दिया वो अपनी जगह पे हरफ आखिर है। इसी तरह जो जरदारी साहब ने कह दिया तो वो जनाब कायद है, उनका हुक्म चल रहा है ना। मौलाना फजल रहमान, सुबहान अल्लाह। तो इस तरह हमारे यहाँ जमहूरियत तो है नहीं है। तो बात आ जाती है उसी तरह के जो इन पार्टियों ने फैसले करनी है। फिर एस्टेब्लिशमेंट जो है, इनमें इतनी जो विजन नहीं है। ठीक है, लीडर ये खुद साख्ता लीडर है, अवाम ने इनको लीडर नहीं बनाया हुआ। हमारा एक जो करप्ट सिस्टम है उसने इनको लीडर बनाया हुआ है। तो एस्टेब्लिशमेंट फिर अपनी पॉलिसी उसी तरह करती है। अब आप थोड़ा सा मैं आपको माजी में लेके जाना चाहता हूँ। देखें, भुट्टो साहब का ट्रायल जो है अब दोबारा सुप्रीम कोर्ट में हो रहा है। अब अगर उसकी एक एक दिन की कार्रवाई देखें तो आपको पता चलेगा कि अगर उसमें या बख्तियार भुट्टो साहब का वकील ना होता तो कभी भी भुट्टो साहब को फांसी नहीं होनी थी। उस वक्त के एक वकील थे डीएम अवान साहब, और एक और थे जिनका मैं भूल गया, बल्कि उस वक्त रमजे क्लार्क भी जो है आना चाह रहे थे भुट्टो साहब के केस में, उनको इजाजत नहीं मिली थी। तो डीएम अवान जो है मशहूर तरीन थे ये फौजदारी के केस करने में, लेकिन या बख्तियार को इस तरह उन्होंने मैनेज किया ज़िया-उल हक की एस्टेब्लिशमेंट ने कि उनसे उन्होंने काम लेना था। यहां तक कि जो दलाइल सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो दलाइल आप रिव्यू पिटीशन में आके दे रहे हैं, अगर ये दलाइल आप पहले देते तो बात जो है मुख्तलिफ होती। हम अपना फैसला दे चुके हैं। इसी तरह अगर जगह जगह पे या बख्तियार भुट्टो साहब को मुश्तिल करके उस तरह की स्टेटमेंट्स ना दिलवाते तो शायद हालात मुख्तलिफ होते। तो इस्टेब्लिशमेंट का तो काम होता है अपने बंदे इंडक्ट करना। तो इस दफा भी इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान साहब के साथ, उनकी मेन पॉलिसी है, उन्होंने मेन स्ट्राइक इनकी की। सबसे पहले तो खान साहब से बड़ी बेवकूफ़ी ये हुई, जमान पाक में जाके बैठ के, क्योंकि बीबी मुर्शद ने कहा हुआ था कि आपकी जान को खतरा है इस्लामाबाद में। उस पर मैंने एक पोस्ट लगाई थी कि जनाब बीबी दे मोकलात जड़े ने बनी गला ने 80 अपने मोकलात लैके शदरे, बनी गला के अपोजिट एक मुकाम है शदरा, कायद आजम यूनिवर्सिटी के पास, और मैं हकीकत पे बात कर रहा हूँ। तो हमने कहा था असी भी अपने मोकलात लैके इत्थे बैठे दियां ते बीबी इत्थों तुसीं निकलोगे। तो बीबी को आज मैं बात बताता हूँ, बीबी हमने की हैं जूतियां सीधी बुजुर्गों की, आज भी हम जूतियां सीधी करते हैं जहां से हम फैज हासिल करते हैं। बनी गला के 18 किलोमीटर के रेडियस में इमरान खान की जान को खतरा है। जो तुमने उसको घेरा डाला हुआ है ना, वो तुम गलत कहती हो। आज एक इस व्लॉग में मैं इंकशाफ कर रहा हूं। मैंने अपने एक पिछले कॉलम में 2-3 हफ्ते हुआ था पब्लिश एक अदारे में, उसमें मैंने लिखा था, हमारे बुजुर्ग थे नवाब जहांगीर इब्राहिम खान साहब, उस बात के 2 आईनी शाहिद आज भी मौजूद हैं। अगर कोई बंदा मुझे चैलेंज करे और वो 2 बंदे मीडिया पे आने पे राजी हो जाएं तो मैं उनको बताऊं
کہ نواب جہانگیر ابراہیم صاحب نے میرے سامنے اس وقت پیشین گوئی کی تھی کہ راولپنڈی کے اس ریڈیس میں بی بی کی جان کو خطرہ ہے، جس میں انہوں نے یہ بھی بی بی کو کہا تھا کہ یہاں بی بی آپ کا یہ جو یہاں پہ تل ہے یہ آپ کی حادثاتی موت کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ تو باتیں جو ہیں تھوڑی سی ٹریک سے میں باہر نکل گیا ہوں، معذرت خواہ ہوں، جذبات پہ قابو نہیں رکھ سکا۔ بات آ رہی ہے کہ بشرا بی بی نے ان کو گمراہ کیا۔ یہ لطیف کھوسا جو ہے وہ بھی انڈکٹ ہوا تھا۔ اب آپ نے دیکھا لطیف کھوسا اور اس کے بیٹے کو عمران خان صاحب کو ہوش آئی ہے اور انہوں نے کیس سے علیحدہ کر دیا انہیں۔ یہ بلے کے نشان والا کیس جو ہے اس میں پی ٹی آئی کی سب سے بڑی بیوقوفی یہ تھی کہ اس کی طرف سے 5 وکلا بولے ہیں اور 5 جو تھے وہ ایک دوسرے کو کنٹراڈکٹ کر رہے تھے۔ آپ قاضی صاحب کو تو بہت مورد الزام ٹھہراتے ہیں کہ جی انہوں نے غلط فیصلہ دیا ہے۔ کبھی آپ نے یہ بھی سوچا ہے کہ برسٹر علی گوہر کیا بول رہے تھے؟ برسٹر علی گوہر کا ماضی نکال لیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کن کے اشاروں پہ وہ آئے ہیں۔ لطیف کھوسا تو اپنا زخم پورا جو ہے وہ کرنا چاہتا ہے جو احسن بون کے ہاتھوں سے لگا ہوا ہے۔ آپ کو پتہ ہے لطیف کھوسا کو احسن بون نے صدر سپریم کورٹ بار کا الیکشن ہروایا تھا۔ اب اس کے پاس کوئی اور چارہ نہیں تھا، وہ یہ اس کی سیاست سی کہ میں پی ٹی آئی کی ہمدردیاں حاصل کر لوں اور ایک دفعہ میں پھر سپریم کورٹ بار کا صدر بن جاؤں۔ یہ وہ لطیف کھوسا ہے جس نے بھٹو صاحب کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں اس وقت ایک بار میں ریزولوشن پاس کروایا تھا بھٹو صاحب کے خلاف۔ تو یہ ان لوگوں کا ماضی ہے۔ عمران خان کو یہ سوچنا چاہیے تھا، اور اسٹیبلشمنٹ میں ان کی مین ہیڈ کوارٹر پہ اس طرح حملہ کیا، وہ مزے سے آرام سے بیٹھے رہے۔ بشرا بی بی نے ان کو زمان پارک میں قید کیا ہوا تھا، ارد گرد سے جو خبریں آ رہی تھی اس کے مطابق فیصلے کرتے رہے۔ پھر انہوں نے ہٹ کیا اسٹیبلشمنٹ نے، اور ان کا پورا جو مین نظام ہے، جمہوریت تو تھی نہیں، جو میں نے شروع میں کہا ہے، پارٹی میں کوئی ایک منصوبہ تھا ہی نہیں کہ جی یہ آؤٹ ہو جائے گا، یہ اندر ہو جائے گا تو اگلی قیادت کون سنبھالے گا، یہ ہوئے گا، معاملات کس طرح چلیں گے۔ تو وہی ہوا، تتر بتر ہو گئے۔ اس کے بعد کہیں سے وہ شیر زمان صاحب آ رہے ہیں وکیل ان کے، کہیں سے علی گوہر صاحب آ رہے ہیں، کہیں سے کچھ ہو رہے ہیں۔ حامد خان ایک کیا سلجھا ہوا آدمی تھا، ساری چیزیں آپ اس کے کندھے پہ ڈال دیتے، وہ بہت اچھے طریقے سے ہینڈل کر جاتا۔ تو یہ تباہی تو جو پی ٹی آئی کی ہوئی ہے نا، یہ ان کرائے کے وکیلوں سے ہوئی ہے۔ تو سائفر کیس جو میں کہہ رہا ہوں کہ اس کا کچھ نہیں بننا، وہ پھر میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کیونکہ اس میں امریکہ کا کردار آتا ہے، اور امریکہ اس وقت نہیں چاہے گا کہ اس کے کردار پہ کوئی باتیں آئیں۔ اگلی جو جرا وغیرہ بھی ہوں گی اس میں یہ نکل جائیں گے۔ سائفر کیس میں آپ نے دیکھ لیا اعظم خان کے بیانات میں تضادات آ گئے، وقتی طور پہ اگر کوئی سزا ہوئی بھی تو وہ ان تضادات کی وجہ سے، وہ 164 کا بیان اب کچھ ہوگا، دوسرا بیان کچھ ہوگا، اس میں جب جرا ہوگی، کمپیریزن ہوگا تو چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ تو مین اس کہنے کا مطلب یہ تھا کہ اسٹیبلشمنٹ نے جو ڈینٹ ڈالنا تھا وہ ان وکیلوں کی وجہ سے انہوں نے ڈال لی ہے۔ اب اگر تحریک انصاف اپنا سروائیول چاہتی ہے تو انہیں خاص کر اس فیلڈ میں دیکھنا پڑے گا کہ وہ صرف ایک دو کسی اچھے بندے کو اپنے کیسوں کے لیے رکھے، پلیٹ کرنے کے لیے۔ یہ نہیں ہے کہ ایک جگہ پہ حامد خان کچھ بول رہا ہے، علی ظفر کچھ بول رہا ہے، برسٹر علی گوہر کچھ بول رہا ہے، لطیف کھوسا کچھ بول رہا ہے، پھر آتے ہیں تیاری کوئی نہیں ہے باتوں کی۔ سوشل میڈیا پہ چیزیں جو ہیں جی یہ سوشل میڈیا پہ رپورٹ ہوئی ہیں، ایویڈنس آپ دیں ساتھ، تو اس طرح یہ معاملات نہیں چلیں گے۔ تو یہ ویلاگ بھی اپنے انجام کو، تو اب دعا کریں اللہ خیر کرے، یہ حالات بہتر ہو جائیں، اتوار کو بھی حالات اچھے گزریں، اگر باہر لوگ سڑکوں پہ آئیں تو اللہ